ये मलिक हाउस के ड्राइंग रूम का मंजर था, जहाँ चार सोफे एक खास और खूबसूरत तरतीब के साथ रखे हुए थे। एक सोफे पर एहराज मलिक बैठा हुआ था, गोद में लैपटॉप रखे, नजरें ऐसे स्क्रीन पर जमी हुई जैसे शेर को इसका शिकार नजर आ गया हो। एक टांग नीचे लटकाए, एक को सोफे पर मोड़ कर रखे, वो एक हाथ स्क्रीन पर जबकि दूसरा हाथ नट्स फांकने में इस्तेमाल कर रहा था। बाकी तीन सोफे खाली थे, मगर सिर्फ कुछ वक्त के लिए। वो इंग्लिश मूवी देख रहा था, तन्हाई में, जैसे कि इसे पसंद था। मूवी खत्म होते ही इसने स्क्रीन को आराम से नीचे गिराया और जिस्म को लकड़ी की तरह करा कर जिस्म तोड़ अंगड़ाई ली। आज संडे था, इसे ऑफिस नहीं जाना था। इतवार की शब वो यही सब किया करता था। रात यूं ही अपने पसंदीदा मशागिल की नजर किया करता था। हाथ से जमाई रोकते हुए इसने घड़ी पर वक्त देखा। सुबह के 8 बज रहे थे। ओह गॉड! एक तो नींद ने भी अब आना था और इस चुड़ैल को यूनिवर्सिटी छोड़ने का अज़ाब अलग सर पर मुसल्लत है। नींद से बोझल आंखों को जबरदस्ती खुला रखते हुए वो ड्राइंग रूम से बाहर निकला। सफेद और स्याह मार्बल से बना ये शहर के वसत में वाक़ई बंगला इस वक्त वाकई बिल्कुल खामोश खड़ा था। तूफान अपनी आमद से पहले खामोशी को भेजता है। इससे हैरत हुई कि चुड़ैल पहले तो इसे इस वक्त लॉन्च में ही नजर आ जाती थी। यही होता है रात भर जागने का असर। नींद की खुमारी में इसका दिमाग ये तक याद न रख सका था कि आज अगर इसके लिए संडे है तो यकीनन बाकी सबके लिए भी होगा। महवेश, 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 जल्दी आओ, तुम्हें यूनिवर्सिटी छोड़ूं, फिर मुझे और भी बहुत काम है। वो लाउंज में खड़ा होकर स्याह आंखों को बार बार चिपकता हुआ इसे पुकार रहा था। कुछ लम्हों में मुंदी मुंदी आंखों को जबरदस्ती वाक करती हुई वो स्याह बालों को कैचर की मदद से फोल्ड करती हुई सीढ़ियां उतरती नजर आ रही थी। फुल ब्लैक कलर के प्रिंटेड लॉन के सूट में सफेद खिलती हुई जिल्द शर्मा रही थी। क्या हुआ है, क्यों सर खा रहे हो तुम? नीम खुमारी के बायस इसकी आवाज भारी थी। तमीज से बात करो, हमारे रिश्ते की नजाकत और अहमियत का इल्म होना चाहिए तुम्हें। वो ग्रे शर्ट की आस्तीनों को फोल्ड करता हुआ रौब झाड़ता हुआ बोला था। रैविश ने गौर से इसका चेहरा देखा। सुर्ख आंखें इसके रत जगह की चुगली खा रही थी। तुमने मुझे ये बताने के लिए इतनी सुबह मेरी नींद खराब की? वो भवें चुराती हुई कोफत ज़दा सी बोली थी। ओ हेलो मिस वर्ल्ड, औकात में रहो। ज्यादा खुद को हैवी चीज समझने की जरूरत नहीं है। वर्दी कॉलर चढ़ाते हुए वो कलसने वाले अंदाज में बोला था। महविश दोनों हाथों को सीने पर बांधती हुई इसका चेहरा देखती हुई पुरतपिश अंदाज में बोली थी। समझने की क्या जरूरत है, मुझे मालूम है कि मैं हूँ। इसने चेहरे पर झूलती चंद आवारा लिटों को एक अदा से पीछे उछाला था, जैसे सामने खड़ा शख्स इसकी बात मान लेगा। नहीं, बिल्कुल नहीं। वो अगर मकनातीस का पॉजिटिव पोल था तो वो नेगेटिव था। वो अगर एक्शन थी तो वो इसका रिएक्शन था। दोनों एक दूसरे के टक्कर के ही थे और 24 घंटों में कम से कम 12 घंटे तो वो एक दूसरे को टक्कर देते रहते थे। कभी एक का सर लहूलुहान हो जाता तो कभी दूसरे का। खैर, ये तारुफ उधार रहा। अभी इन दोनों की मौजूदा गुफ्तगू की तरफ आते हैं। सुबह सुबह इतना अच्छा जोक सुनाने का शुक्रिया। अब जल्दी से चलो। वो आहिस्ता से मुस्कुराते हुए बोला था। महविश ना समझी से इसे देखे गई थी। नीली रोशन आंखों में हैरत चमक रही थी। कहाँ? एहजार ने इसे ऐसे देखा जैसे इसने कोई अनहोनी बात कर दी हो। यूनिवर्सिटी और कहाँ? तुम्हें डेट पर लेकर जाऊंगा क्या? इसे घूरते हुआ वो कड़वे लहजे में बोला था। महविश कुछ लम्हे आंखें फैलाए इसे देखती रही। इसके कंफ्यूज चेहरे पर वो ऐसे निगाहें गारे खड़ी थी जैसे वो कोई मशकूक इंसान हो। अचानक इसके जन्नती कहके पर लॉन्च की सीढ़ियों पर बैठी मानो बिल्ली सहम कर ऊपर को भागी थी। एहराज हौनक बना इसे देख रहा था। लगता है तुम्हारा दिमाग खिसक गया है। वो तंजिया अंदाज में हल्का सा मुस्कुराया था। लेकिन मुझे लगता है अल्लाह पाक जब तुम्हारा दिमाग बना रहे थे तो फरिश्ते मिट्टी वहां से उठा लाए थे जहां से गधों के लिए उठाई गई थी। वह पेट पर हाथ रखे अभी भी हंस रही थी। एहराज को इसकी बात पर पांव के नाखून से लेकर सर के आखिरी बाल तक आग लगी थी। गधी होगी तुम, वो दांत पीस कर गुर्राया था। महविश ने बामुश्किल हंसी रोकी थी। वो बिल्कुल संजीदा खड़ी थी। लेकिन फिलहाल वक्त की मुनसिफ से भी इंसाफ करवा लें तो गधे तुम ही साबित होगे। वो हाथ से हल्की सी ताली बजाती हुई गोया हुई थी। एहराज अभी तक ना समझ बना खड़ा था। तुम्हें चलना है तो चलो, वरना मैं सोने जा रहा हूँ। कम से कम मेरा संडे बर्बाद मत करो। वो कमर पर हाथ रखे तेवरी चढ़ाता हुआ बोला था। फारिगल अकल इंसान, तुम्हारे लिए फरिश्ते अलग संडे लेकर आते हैं और हमारे लिए अलग। एहराज की निगाहों में अब कुछ बुझा था।
शायद वो एतमाद था। एहराज को इस वक्त अपने दिमाग को खूब लान तान करने का दिल चाहा था। बेवकूफ, कम अज कम इस लड़की के सामने तजलील तो ना करवाता। जिंदगी में कभी किसी टेस्ट में पास करवाया, ना ही कभी किसी एग्जाम में सही से काम किया। कभी तो मेरे काम आ जाया कर। वो दिल ही दिल में कलसता हुआ अपने कमरे की तरफ जा रहा था। दहविश कमर पर दोनों हाथ रखे इसे जाता हुआ दिखी जा रही थी। फूफो ने किस गधे को मेरे पल्ले बांध दिया। मुंह बनाती हुई वो दोबारा सीढ़ियां चढ़ने लगी थी। आज इतवार था और इसे कम से कम 12 बजे से पहले नहीं उठना था। शाम के 4 बज रहे थे। घड़ी की सुइयां इस कदर तेजी से चलती महसूस हो रही थी जैसे इनके पीछे मुल्कुल मौत लग चुका हो। एजराज इस वक्त अपने ऑफिस में बैठा हुआ था। कांच की चमकती मेज से जर्द बल्ब की रोशनी टकरा कर दीवार पर पड़ रही थी। इसके सामने रंग बिरंगी फाइल्स का ढेर लगा हुआ था। एक हाथ को फोल्ड किए वो अपने चेहरे के सामने जमाए हुए बैठा था। दीवारों से चिपकी सियासी रहनुमाओं की तस्वीर देखो तो यूं मालूम होता था वो सांस ले रही हो। एहराज की नजर बेसाख्ता इन तस्वीरों पर जा रुकी। वो इलामा इकबाल की एक तस्वीर थी। कान की कनपट्टी पे कलम ठूसते, चेहरे पर उंगली रखे, चेहरे पर मुतफक्किर तासुरात रकम थे। वो यकीनन किसी गहरी सोच में गुम था। एहराज का हाल भी कुछ इससे मुख्तलिफ ना था। क्या घूर रहे हो? इसकी आवाज खामोश ऑफिस की दीवारों से टकरा कर फिजा में गूंज गई थी। स्याह आंखें सुकर गई थी। अगर ख्वाब देखना ही था तो ढंग का देख लेते। काश इस दिन तुम पाकिस्तान का ख्वाब देखने की बजाय मर्दों की आजादी का ख्वाब देख लेते। इसने जैसे दहाई दी हो। ठंडी सांस भरते वो दांत पीसता हुआ उठा था और साग तस्वीर के सामने जा खड़ा हुआ था। क्या फायदा ऐसी आजादी का जहां मर्द आधे फुट की औरत की गुलामी करता फिरे। तुम मर्द थे, तुम्हें सोचना चाहिए था कि बाद में इन औरतों के हाथ इस मुल्क का सबसे कीमती सरमाया यानी हम बहुत ख्वार होंगे। वो तस्वीर को देखता हुआ रोहांसी हुआ था। आज सुबह का वाकया याद करके इसका दिल खून के आंसू रो रहा था। आज सुबह जब वो नाश्ते की मेज पर बैठा नाश्ता कर रहा था, तब महविश और अम्मी भी इसके साथ नाश्ता करने में मशगूल थी। जब महविश कम चुड़ैल ज्यादा ने चुटकुला छोड़ा था, फूफो मेरे रूम का एसी खराब हो गया है, प्लीज या तो एक्सचेंज करवा दे या फिर ठीक करवा दे। इसने फोर्ड मुंह में डालते हुए रसानियत से कहा था। हाँ, शाम को एहराज आते हुए मैकेनिक को लेता आएगा। फरसुदा बानो ने अपनी तरफ से हल पेश किया था। एहराज ने कनखियों से पहले महविश को घूरा, फिर अम्मी को देखा था। अम्मी, सॉरी, मैं किसी मैकेनिक की दुकान पर नहीं जाऊंगा, स्पेशली इस लड़की की खातिर। साफ चिट्टा जवाब, बेमरवती की भी हद होती है। महविश चुपचाप खाना खाती रही थी जबकि फरसुदा बेगम का चेहरा तेवरियों से भर चुका था। तुम अब अपनी जिम्मेदारी से जवाब दे रहे हो? यही सिखाया था हमने तुम्हें। लो जी, हो गया देसी मॉम्स का मामला शुरू। अम्मी, मैंने ऐसा क्या कह दिया? बस इतना ही कहा है ना कि मैं दी बॉस ऑफ एहराज कंपनी मैकेनिक की दुकान पर जाता हुआ अच्छा लगूंगा। इसने जल्दी से पैंतरा बदला था। हालात को अपने खिलाफ जाता हुआ वो आसानी महसूस कर चुका था। नालायक औलाद, यूं कहो काम चोरी की आदत पड़ गई है। महविश ने अपनी हंसी कंट्रोल करने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन फिर भी दबी दबी मुस्कुराहट निकल ही गई थी। मगर एहराज के मुंह में जाता हुआ फौर और डायनासोर के जितना खुला मुंह वहीं का वहीं रह गया था। नालायक, कामचोर, वो बेयकीनी से निगाहें फैलाए बैठा था। तो क्या सुबह से शाम तक जो ऑफिस में झक मारता था? अब ये सवाल वो अम्मी से नहीं कर सकता था क्योंकि इसका इस घर से बेदखल होना पक्का था। पुप्पो, ऐसी नालायक औलाद को घर में रखना फजूल है। महविश ने आग में अपने हिस्से की फूंक मारनी जरूरी समझी थी। वो दांत पीस कर रह गया था। अगर तुम रात को मैकेनिक साथ नहीं लाए तो याद रखना, ये तुम्हारी आखिरी बार घर का नाश्ता नसीब हो रहा है। वो धमकी देती हुई वहां से जा चुकी थी। यानी अब इसके सर से छत छीनने की बात की गई थी। वो दंग रह गया था। वो एहराज की माँ कम सांस ज्यादा महसूस होती थी। अगर मेरा बाप रन-मुरीद न होता, इनके नाम सारी जायदाद करवा कर ना जाता तो शायद आज ये दिन मेरी जिंदगी में ना आता। वो फोर्क प्लेट में पटकता हुआ उठा था। चेहरे पर 12 तो क्या 24 बज चुके थे। दहविश को मजे से खाता हुआ देख कर वो मजीद कलस कर रह गया। ठूसो ठूसो, मुफ्त का माल है ना। जलते दिल के अंगारे वो अब इस पर बरसा रहा था। तुम्हारे लिए भी मेरे ख्यालात कुछ ऐसे ही हैं, बल्कि फूफो के भी। इसने जैसे कुछ जताना चाहा था। वो नैपकिन से हाथ साफ करता हुआ इसकी कुर्सी के नजदीक आ खड़ा हुआ। ये मेरा घर है। मुफ्त की रोटियां यहाँ तुम तो रही हो, मैं नहीं। महविश चेहरा पीछे की तरफ मोड़े इसे ऐसी नजरों से देख रही थी जैसे कह रही हो, वाकई। एहराज ने आईब्रो चढ़ाए थे। अचानक माहौल में जोरदार आवाजें गूंजने पर वो पूरी तरह घबरा गया। ये महविश के रोने की आवाजें थी। वो अपने सामने रखी खाने की प्लेट उठाकर जमीन पर फेंक रही थी। ठंडे सफेद फर्श पर खाना और कांच बिखर गए थे।
وہ ساتھ ساتھ اونچی آواز میں روتے ہوئے فرسودہ بانو کو پکار رہی تھی۔ کتنی مکار اور چلاک تھی نا وہ لڑکی۔ احراز اس کی سازش سمجھ چکا تھا۔ وہ جانتا تھا امی کم ساز زیادہ اس بار چپل سے اس کے خوبصورت چہرے پر نشان چھوڑ دیں گی۔ وہ فوراً سے پیشتر وہاں سے بھاگا تھا، جاتے ہوئے اس کے کانوں میں چڑیل اور امی کی جو آوازیں کانوں میں پڑی تھی وہ یہ تھی: پھوپھو، انہوں نے میرے سامنے سے کھانا اٹھا کر پھینک دیا اور کہتے ہیں کہ میں مفت کی روٹیاں توڑ رہی ہوں۔ واہ واہ، کس اداکاری کے ساتھ کہا تھا کہ کوئی ماہر لہجہ پرک انسان بھی اس کی بات پر شک نہ کرتا۔ وہ تو اس کی پھپھو تھی۔ واپس آؤ احراز، میں تمہارا ابھی سامان پیک کرتی ہوں، تم دارالامان میں رہنے کے لائق ہو۔ یعنی وہ واقعی دارالامان میں رہنے لائق تھا۔ اسے رہ رہ کر اس چڑیل پر غصہ آ رہا تھا، جس کی وجہ سے امی کے ہاتھوں اس کی روز عزت افزائی ہوتی تھی۔ وہ صبح کے منظر سے نکل کر اب ہال میں آ چکا تھا۔ یہ آفس کا وہ کمرہ تھا اور اب وہ قائد اعظم کی تصویر کے سامنے کھڑا تھا۔ اور آپ بانی پاکستان صاحب، ایک قانون یہ بھی بنا دیتے کہ رن مریدوں کو اس ملک میں رہنے کی اجازت نہیں۔ نہ میرے بابا اس ملک میں رہتے اور نہ میں معصوم فرسودہ بیگم کی ٹھوکریں کھاتا پھر رہا ہوتا۔ وہ ایسے ریئیکٹ کر رہا تھا جیسے بہت زور سے رو رہا ہو۔ اچانک اس کا مزاج بدلا تھا، آنکھوں میں غصہ در آیا تھا۔ یہ سب اس مریم نواز کی وجہ سے ہوا ہے۔ جب سے اس نے ملک کی حکومت سنبھالی ہے، عورتوں نے گھروں کی حکومت سنبھالی ہے۔ اب گھر جانے کا وقت ہو رہا تھا، اور بدقسمتی ایسی تھی کہ اسے آیت الکرسی بھی نہیں آتی تھی۔ واللہ وہ صحیح کہتا تھا۔ اس کا دماغ اس لائق تھا کہ اسے کارٹون میں پیک کر کے کہیں کباڑ کے نیچے چھپا دیا جائے۔ سالہ کسی کام کا نہیں تھا، مجال ہے کبھی برے وقت میں کام آیا ہو۔ جون کا مہینہ اپنے الوداع دنوں میں تھا۔ جولائی نئے سال میں اپنے قدم دھرنے کو بے تاب تھا۔ موسم کے تیور کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ صبح تک آسمان ٹھیک تھا، مگر اس وقت نیلا آسمان اس قدر بادلوں سے بھرا ہوا تھا جیسے رات وقت سے پہلے اتر آئی ہو۔ بارش کافی زور پکڑ چکی تھی۔ زرد روشنیوں سے جگمگاتا ہوا اس کا کمرہ بالکل خاموش تھا۔ کھڑکی سے پردہ سرکائے ہوئے وہ خاموشی سے دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ آنکھیں روشن تھی، چہرہ کھویا ہوا، اٹھی ہوئی ناک، گلابی ہونٹ، گندمی مائل چہرہ۔ ایسے لگتا تھا وہ شخص کافی فرصت میں تیار کیا گیا تھا۔ بینی بینی یادوں کی چھاور اس کے ذہن کو بھگو رہے تھے۔ اس کا دل مسکرا رہا تھا۔ یہ بارش اس کے لیے ایک سہانی یاد تھی، ماضی کا ایک بہت بڑا خوشگوار سانحہ۔ چلیے اس کا ذکر کر لیتے ہیں۔ سردیوں کی شام تھی جب مہوش پہلی مرتبہ اس کے گھر آئی تھی۔ اس کی امی پہلے حیات نہ تھی۔ احسان ماموں کی وفات کے بعد وہ بالکل تنہا و بے آسرا ہو گئی تھی۔ فرسودہ بیگم کے اکلوتے بھائی کا اکلوتی اولاد تھی مہوش احسان۔ وہ اسے اپنے ساتھ اپنے گھر لے آئی تھی۔ احراز اس وقت 25 سال کا تھا، ابھی نیا نیا آفس جوائن کیا تھا، اور مہوش کی عمر اس وقت 18 سال کی تھی۔ وہ ابھی کالج کے سیکنڈ ایئر میں تھی۔ اس کا احراز کے ساتھ کوئی دوستانہ تعلق نہیں تھا۔ وہ بھی ہمیشہ اس سے لیے دیے انداز میں ہی رہتا تھا، مگر شاید یہ اس کے شروع کے دنوں کی ہچکچاہٹ تھی۔ جیسے دلہن صرف 3 روز کی ہوتی ہے، اسی طرح مہوش بی بی بھی محض 3 روز ہی لحاظ رکھ سکی۔ اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ اپنے مزاج کے گوہر احراز پر عیاں کرتی چلی گئی۔ واللہ وہ کوئی مصیبت نہیں تھی، بلکہ طوفان کہنا زیادہ مناسب رہے گا۔ اس اس کی زبان نے جب اپنے گوہر اس کے سامنے دکھائے تو وہ استغفار کرتا پھرتا تھا۔ مہوش پھپھو کی آنکھوں کا تارا تھا۔ وہ اسے اپنی اولاد سے بھر کر پال رہی تھی، اس کا اپنا خون جو تھا آخر۔ مگر کہتے ہیں نا، اللہ نے آنکھیں تو دی ہی تھی، اور لوگوں نے فضول میں قیاس آرائیاں بھی شروع کر لی تھی۔ گھر میں جوان بیٹا اور پھر اسی گھر میں جوان خوبصورت بھتیجی کا رہنا معیوب سمجھا جانے لگا تھا۔ مہوش کا کردار لوگوں کی باتوں کا نشانہ بننے لگا۔ محفوظ تو احراز بھی نہیں تھا، لیکن یہ دنیا مرد کے بد کردار ہونے پر اتنا ہنگامہ نہیں کرتی جتنا ایک عورت کے۔ فرسودہ بیگم کے کانوں میں جیسے لوگوں کی باتیں پڑتیں وہ دل گرفتہ ہو جاتی۔ آخر سوچ بچار کے بعد انہوں نے ایک بہت بڑا فیصلہ کر ڈالا۔ یہ فیصلہ ان دونوں کے لیے بہتر تھا یا نہیں، یہ بات وقت کے سپرد، لیکن فی الحال لوگوں کی آنکھوں میں ان کا کردار محفوظ ہو جانا تھا۔ باہر موسلا دھار بارش ہو رہی تھی۔ موسم کسی تہوار کا جشن مناتا محسوس ہو رہا تھا۔ ہواؤں کا شور اس قدر تھا کہ کسی تقریب پر رقص کر رہی ہوں۔ سردیوں کی اس ایک شام مہوش گولڈن کلر کی میکسی میں دلہن کا روپ دھارے احراز کے پہلو میں بیٹھی سب کے ستائشی کلمات اور مبارکباد ہنس ہنس کر سن رہی تھی۔ یہ ہنسی صرف لبوں کو کھروچ کر پیدا کی گئی تھی، وگرنہ اس کے دل سے دھوئیں اٹھ رہے تھے۔ اس کے بقول احراز ایک خروس انسان تھا، اور وہ اسے ایز اے ہسبینڈ کبھی قبول نہیں کر سکتی۔ ہاں، پھپھو کو وہ انکار نہیں کر سکتی تھی، لیکن اس نے ٹھان لی تھی کہ وہ دن اپنی زندگی میں کبھی نہیں آنے دے گی جب وہ رخصت ہو کر احراز کی زندگی میں جا رہی ہو۔
راضی تو احراز بھی نہیں تھا، لیکن اپنی امی کے سامنے اس کی کہاں چلتی تھی۔ سر سے چھت چھین جانے کے خوف سے اسے یہ ہڈی اپنے گلے سے نیچے اتارنی ہی پڑی تھی، ورنہ جیسے مہوش کی حرکتیں تھی وہ تو خواب میں بھی اسے بیوی بنانے کے تصور سے ڈر جاتا تھا۔ نکاح کے بعد ان دونوں کے درمیان ایک خاموش جنگ چھڑ چکی تھی۔ مہوش کی کوشش یہی تھی کہ وہ احراز کو اس قدر تنگ کرے کہ اسے اپنے پیدا ہونے پر بھی افسوس ہو، لیکن احراز کی نیت اب بدلتی جا رہی تھی۔ وہ دل ہی دل میں مہوش کو پسند کرنے لگا تھا، مگر اس کی حرکات دیکھ کر اسے اپنے ہی دل پر لعنت بھیجنے کا جی چاہتا تھا۔ ہاں، اگر وہ نکاح اس کی مرضی کے بغیر ہوا تھا، مگر اس کے دل میں وہ دن ایک سہانی یاد بن کر ٹھہرا ہوا تھا۔ حال میں واپس آؤ تو وہ یوں ہی دیوار سے ٹیک لگائے مسکرا رہا تھا۔ چڑیل جتنی خوبصورت ہے نا، اتنی اچھی بھی ہوتی، آہ کاش! اس نے منہ ہی منہ میں کہا تھا اور وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ پردہ گراتے ہوئے وہ اب کمرے کو اندھیر کر چکا تھا۔ بھیگی صبح کے ساتھ دن کا آغاز ہوا تھا۔ آج پرندوں کی چہکار میں ایک الگ گونج شامل ہو گئی تھی۔ درختوں کے پتے دھل کر ایسے چمک رہے تھے جیسے ان میں سورج اتر آیا ہو۔ پتوں پر بارش کے قطرے شبنم کی طرح چمک رہے تھے۔ سڑکوں پر پانی ندی نالوں کی طرح بہہ رہا تھا۔ آسمان ابھی تک سیاہ بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ دن آج سرمئی سا تھا۔ وہ حسب معمول آفس کے لیے تیار ہو کر ڈائننگ ہال میں بیٹھا ہوا تھا۔ مہوش کے ایگزامز ہو چکے تھے۔ وہ اب گھر پر تھی، اس لیے اس کی یہ ذمہ داری سے تو جان چھوٹ گئی تھی۔ وہ بے فکری سے گلاس میں اورنج جوس انڈیل رہا تھا جب فرسودہ بیگم بھاگتی ہوئی اس کے پاس آئی تھی۔ ان کا چہرہ بوکھلایا ہوا سا تھا۔ امی، خیریت تو ہے؟ آپ اس قدر پریشان کیوں ہیں؟ وہ بھی انہیں اس طرح دیکھ کر پریشان ہو گیا تھا۔ احراز، احراز، ان کا تنفس کافی حد تک بگڑا ہوا تھا۔ مہوش، اس کے کمرے کی طرف انگلی کرتے ہوئے وہ خوف زدہ آنکھوں سے بول رہی تھی۔ امی کیا ہوا؟ کچھ بولے تو صحیح۔ وہ اٹھتا ہوا انہیں کندھوں سے تھام کر بولا تھا۔ مہوش کہیں نہیں ہے۔ اپنی بات کے اختتام پر ان کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے تھے۔ امی کیا مطلب نہیں ہے؟ گھر پر ہی ہوگی۔ احراز انہیں حوصلہ دیتا ہوا بولا تھا۔ میں نے سب جگہ دیکھ لیا ہے، وہ کہیں نہیں ہے، اور یہ سب تمہاری وجہ سے ہے جو ہر وقت اسے تانے دیتے رہتے ہو۔ وہ احراز کو گھور کر بولی تھی۔ یعنی چاہے مہوش کے ساتھ کچھ بھی ہو، ذمہ دار احراز ہی ٹھہرایا جائے گا۔ خیر، ابھی یہ سب سوچنے کا وقت نہیں تھا۔ احراز جہاں سے بھی لاؤ، لیکن مجھے میری مہوش ڈھونڈ کر لا کر دو۔ وہ اب آنکھوں پر دوپٹہ رکھے شدت سے رو رہی تھی۔ امی میں کیا جیب میں لیے پھر رہا ہوں؟ وہ چڑ سا گیا تھا۔ اچھا ایک منٹ میں دیکھتا ہوں، وہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ پورے 15 منٹ بعد گھر کا چپا چپا جانچنے کے بعد وہ جب واپس آیا تو اس کی حالت گیر ہو چکی تھی۔ امی کہاں جا سکتی ہے وہ؟ مجھے نہیں معلوم، تم نے اسے ایسا کرنے پر مجبور کیا، ورنہ میری بچی تو بہت معصوم ہے۔ احراز کا دل کیا ابھی کے ابھی مر جائے۔ کیا فائدہ ایسے گھر میں جینے کا جہاں کسی چیز پر اس کا حق ہو یا نہ ہو، لیکن غلطی پر سارا حق اسی کو حاصل ہے۔ ہر غلطی اس کی ملکیت تھی۔ بارش دوبارہ شروع ہو چکی تھی۔ وہ گاڑی نکالتا ہوا سیدھا اس کی فرینڈ کے گھر گیا تھا۔ وہاں سے مایوسی کے بعد وہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ اس کے پاس اب سوائے پولیس کا سہارا لینے کے کوئی باقی حل نہیں بچا تھا۔ اس نے گاڑی پولیس اسٹیشن کی طرف گھمائی تھی۔ انسپکٹر صاحب، میری بیوی کافی دیر سے لاپتہ ہے۔ ہم سب بہت پریشان ہیں۔ وہ اس وقت انسپکٹر صاحب کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ چہرہ متفکر تھا، آنکھیں تھکی ہوئی تھی۔ پولیس یونیفارم میں ملبوس انسپکٹر نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ چند روایتی سوالات کے بعد وہ سنجیدگی سے بولا تھا۔ 24 گھنٹے سے پہلے ہم گمشدگی کی رپورٹ درج نہیں کر سکتے۔ پلیز سر، میری امی مجھے جان سے مار دیں گی۔ ان کو لگتا ہے کہ ان کی بہو کے گھر سے گمشدہ ہونے کی وجہ میں ہوں۔ وہ گھبرا گیا تھا۔ انسپکٹر صاحب نے چونک کر اسے دیکھا تھا۔ یعنی اس معاشرے کے 50% مرد اس معاملے میں مظلومیت کا شکار تھے۔ انسپکٹر صاحب نے یک لہجہ ٹھنڈی آہ بھری تھی۔ شاید وہ احراز کا دکھ سمجھ رہے تھے۔ ٹھیک ہے، لیکن فی الحال کارروائی شروع نہیں ہوگی، ہم صرف درج کریں گے اور پرائیویٹ طور پر ہی آپ کی کچھ ہیلپ کریں گے۔ احراز نے سکھ کا سانس لیا تھا۔ اوکے، اس نے پرجوش آواز میں کہا۔ تبھی انسپکٹر صاحب نے ایک رجسٹر اٹھایا تھا۔ قلم ان کے ہاتھ میں تھا اور رجسٹر کھول رہے تھے۔ کیا آپ ہمیں ان کا حلیہ، چہرہ یا کوئی ایسی نشانی بتا سکتے ہیں جس سے انہیں ڈھونڈنے میں مدد ملے؟ انسپکٹر صاحب سنجیدگی سے پوچھ رہے تھے۔ کچھ لمحوں کے لیے احراز سوچ میں پڑ گیا تھا۔ اس چڑیل نے کبھی ایسی کوئی نوبت آنے ہی کہاں دی تھی؟ وہ اس کے چہرے، حلیے یا نین نقوش پر غور فرماتا۔ بتائیں، اسے کھویا ہوا پا کر انسپکٹر صاحب اونچی آواز میں بولے تھے۔
कैंची की तरह तेज और 1.5 गज लंबी जबान, लोमड़ी जैसा तेज दिमाग, कौवे की जैसी टॉकिंग कैपेसिटी, हिरन जैसी फुर्तीली टांगे। वो खोए हुए लहजे में कहता जा रहा था। वाह, क्या हुलिया बयान किया गया था। पुलिस स्टेशन की राहदारियों तक अश अश कर उठी थी। हर लम्हा इसके साथ गुजरे हुए लम्हात आंखों के सामने दौड़ रहे थे। इसका हर जुल्म इसकी आंखों को नोच रहा था। वो खामोश हुआ तो इसे एहसास हुआ, चहल पहल करता हुआ वो जेल खाना किस कदर सुकूत में आ चुका था। सिर्फ चंद लम्हों बाद वहां कहकों का भारी शोर गूंजा था। इंस्पेक्टर साहब तो मारे हैरत के बेहोश होते हुए बचे थे। मिस्टर एहजार मलिक, हमने आपसे इनकी नैन नकुश पूछे थे, इनकी खूबियां नहीं। वो अल्फाज पर जोर देते हुए झुंझलाकर बोले थे। खैर, बोले तो वो भी गलत ही थे, और औसाफ को खूबियां कहना भी खूबियों पर बेतहाशा जुल्म था। सॉरी, वो इनकी नैन नकुश पर तवज्जो देने का कभी मौका ही नहीं मिला। एहराज एकदम शर्मिंदगी के बायस सुर्ख पड़ा था। इसी वक्त इसके मोबाइल पर नोटिफिकेशन की बीप बजी थी। मोबाइल खोलने पर जो इसने देखा, इसका सर घूम गया था। महविश साहिबा, जिनके लिए वो कुत्तों की तरह शहर में जलील होता फिर रहा था, वो घर की छत पर बारिश में टिकटॉक बना रही थी। इस वक्त इसके जबरे गुस्से से भीज गए थे। कितना पागल था वो, सारा घर छान मारा, एक मर्तबा छत को भी देख लेता। उफ खुदाया, इसने वहीं अपना सर थाम लिया। सॉरी सर, आपको डिस्टर्ब किया, लेकिन मुझे कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवानी। वो माजरत ख्वाहाना कहता हुआ वहां से उठा गाड़ी में जा बैठा था। बारिश अभी भी सड़कों पर गीली होकर भिगो रही थी। एहराज के तन बदन में शरारे दौड़ रहे थे। इसे रह रहकर फरसुदा बेगम पर गुस्सा आ रहा था कि कम से कम वो तो छत पर देख लेती, इस कदर खुवार तो ना होना पड़ता।